बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किताब शरीफ फ़ातिमत ज़हरा फ़िल क़ुरआन। मर्ज आला जहान तशय्यो हज़रत आयतुल्लाह अल उज़मा सैयद सादिक़ हुसैनी शिराज़ी दामदिल्लाहु की तालीफ़ शुदा किताब है। यह किताब दर हकीकत उन क़ुरआनी आयात का मजमुआ है जो हज़रत सिद्दीक़ा कुबरा फ़ातिमत ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा की शान में नाजिल हुई हैं। मर्ज आली क़द्र ने इन आयात को कुतुब आम्मा की रिवायात से साबित किया कि ये तमाम आयात अहले बैत और खुसूसन हज़रत ज़हरा मर्ज़िया अलैहिस्सलाम की शान में नाजिल हुई हैं, जिसके नतीजे में लोगों पर हुज्जत तमाम हो जाती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाए वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन। अम्मा बादो फ़क़द क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला फ़ी किताबिहिल मजीद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ुल ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दत फ़िल क़ुरबा सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। ऐ मेरे हबीब, इनसे फरमा दें कि आप लोगों से मैं अजर रिसालत नहीं मांगता सिवाय इसके कि मेरी करीबियों से मुअद्दत की जाए। सूरह शूरा की इस आयत में सुन्नी शिया मुफस्सिरीन ने बिल इत्तफाक लिखा कि कुर्बा से मुराद सबसे पहले मिस्दाक जनाब फ़ातिमा ज़हरा हैं और फिर रसूल खुदा की वो औलाद जो जनाब सैयदा के ज़रिए से चली अहले बैत अलैहिस्सलाम 12 इमाम यहाँ मुराद हैं। और अजर रिसालत जो है वो अहले बैत की मुअद्दत को करार दिया, यानी रोज़े का हुक्म जो पहुँचाया, नमाज, अकायद, हज, ज़कात, खुम्स, सारे अहकाम जो दीन के पहुँचाए, उसकी उजरत अहले बैत की मुअद्दत है और उससे रसूल खुदा को कोई फ़ायदा नहीं, इंसानियत और उम्मत को फ़ायदा है कि अगर मुअद्दत रखेंगे तो असली दीन इन्हीं से ले लेंगे, अगर इनसे बुग़्ज़ रखेंगे तो इनसे दीन तो नहीं लेंगे, तो हलाक खुद हो जाएंगे ना। अहले बैत का कोई नुकसान नहीं होगा, ना रसूलुल्लाह का कोई नुकसान होगा। और जो अजर नहीं देता किसी का वो गासिब होता है। तो जो भी अहले बैत से मुअद्दत नहीं रखता, गोया वो दीन पे अगर अमल कर भी रहा है तो वो गस्बी है, उसके पास वो हक नहीं रखता, यानी वो दीन उसे कोई फ़ायदा नहीं देगा। यहाँ पे मैं कुछ अहले सुन्नत उलमा के कुतुब का हवाला और उन उलमा का जिन्होंने ये आयत अहले बैत की शान में और जनाब सैयदा की शान में ज़िक्र की है वो आपकी खिदमत में अर्ज़ कर देते हैं। सबसे पहले इब्न कसीर ने अपनी तफसीर में एक रिवायत नकल की इस आयत के ज़िमन में कि रसूल के कुर्बा कौन है। तफसीर जलालैन में पहले भी एक बात ज़िक्र की है और इसी तरह यानी इसी आयत के ज़िमन में कुर्बा कौन है, कहा कुर्बा आले मोहम्मद है। इब्न अब्बास की भी यही बात है। सही बुखारी में रवायत है इब्न अब्बास से कुर्बा यहाँ कौन है, कहा कुर्बा आले मोहम्मद है। ये सही बुखारी जल्द नंबर 6 सफ़ा 37 पे उसमें भी यह हदीस मौजूद है। इसी तरह मुस्नद अहमद बिन हम्बल उन्होंने भी इब्न अब्बास से रवायत की कि वो कौन है, या रसूलुल्लाह मन कराबत कल्लज़ीन वाजबत अलैना मुअद्दतुहुम, कौन है आपके करीबी या रसूलुल्लाह जिनकी मुअद्दत हम पे वाजिब है। काला अली व फातिमा व अबनाहुमा, अली है, फातिमा और उनके बेटे हैं। ये गायतुल मराम सफ़ा 306 पे इन्होंने यही रिवायत जो है मुस्नद अहमद बिन हम्बल से नकल की है। और इसी तरह जो है सुलेमान कंदोजी ने भी यनाबी और मुअद्दत में इसी चीज़ का तज़किरा किया है। और फिर अगर हम बात करें, हम वीनी जुएनी अपनी किताब फ़राइद में जिल्द नंबर 1 में ज़िक्र करते हैं नब्ज़ा फ़ी मनाक़िब अमीरुल मोमिनीन, जो कुतुब सुन्नत से अहले सुन्नत से जो किताब में उनसे हवाला अल्लामा बहरैनी ने ये
اسی بات کا تذکرہ کیا ہے کہ اہل بیت مراد ہیں فاطمہ اور ان کے اولاد اور مولا علی کی اولاد اور مولا علی۔ اسی طرح خوارزمی نے اپنی کتاب مقتل الحسین اور مناقب علی ابن ابی طالب اہل سنت عالمی انہوں نے بھی یہی بات لکھی ہے۔ اسی طرح حافظ ابو قاسم کلبی کرناتی اپنی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ قرابت کی مدت سے مراد یہ ہے ان تعدوا اقاربی و تحفظونی فیہم، میرے اقربا میں میرے مقام کی حفاظت کرو، میرے تعلق کی حفاظت کرو۔ والمقصد الہذا وسیع بأہل البیت، وصیت بأہل البیت، یعنی مقصد یہ ہے کہ اہل بیت کے بارے میں رسول خدا نے وصیت کی۔ اسی طرح کتب تاریخ، حدیث، تفسیر میں یہ ساری چیزیں موجود ہیں جو اہل سنت علماء نے نقل کی ہیں۔ ان میں ابن حجر ہیثمی ہیں، اپنی کتاب مجمع میں شوافع کے عالم دین ہیں، مجمع الزوائد جلد 7 صفحہ 103 پہ۔ علامہ شبلنجی نور الابصار میں لکھتے ہیں، محب الدین طبری اپنی کتاب ذخائر میں، سیوطی اپنی تفسیر میں، رازی اپنی تفسیر میں، طبری اپنی تفسیر میں، متقی ہندی کنز العمال میں، ابو نعیم فی حلیت الاولیاء میں، اور بہت سارے علماء نے آیت معدت کو جناب سیدہ مولا علی اور ان کی معصوم اولاد کے لیے قرار دیا۔ فرض ہے معدت، یعنی جو اس فرض کو نہیں نبھا رہا وہ ایک تو گنہگار ہو رہا ہے، دوسرا اس کے اسی آیت کی روشنی میں اعمال قبول نہیں ہے، کیوں قبول تبھی ہوتے ہیں کہ جب اجرت ادا کی جائے۔ اجرت ادا نہ کریں اور اعمال کرتے پھریں تو کسی کی بھی چیز جو اجرت پہ ہو اور اس کو اجرت وہ نہ دی جائے تو وہ غصبی ہوتی ہے۔ تو لہذا جتنے لوگوں کو دلوں میں مودت اہل بیت نہیں ہے اور مودت اور محبت کا تقاضا ہے کہ پھر ان کی اطاعت کی جائے۔ ان المحب لمن یحب مطیعہ، حدیث میں بھی ہے کہ محب جو ہوتا ہے، جس کا محب ہوتا ہے، جس سے محبت کرتا ہے، اس کی فرما برداری کرتا ہے۔ لہذا اہل بیت کی محبت اور محبت کوئی زبردستی چیز نہیں ہے، یہ نعمت عظمیٰ ہے، یہ ہر ایک کو نصیب نہیں ہوتی، یہ ان کو نصیب ہوتی ہے جن کی ولادت پاک ہوتی ہے، جیسے کہ حدیث مبارکہ میں یا علی لا یحبک الا طیب الولادہ ولا یبغضک الا خبیث الولادہ، حلال زادہ ہی آپ سے محبت رکھے گا، حرام زادہ ہی آپ سے بغض رکھے گا۔ لہذا جو محبت اور مودت نہیں رکھتے یا تو وہ حرام زادے ہیں یا پھر ان کو گمراہ کیا گیا ہے، لیکن حلال زادے ہیں لیکن ان کو لوگوں نے گمراہ کیا ہے، انہوں نے تحقیق خود بھی نہیں کی، یا پھر وہ ہیں وشارکم فی الاموال والاولاد، قرآن میں ہے کہ اللہ نے شیطان سے کہا کہ جو اہل بیت کے دشمن حدیث کی روشنی میں اور آیت کی روشنی میں ان کے مال اور اولاد میں شامل ہو جاؤ۔ تو یہ وہ اسباب ہیں، خدا سب کو ہدایت دے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔